बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 3 माह ज़िलक़द इतवार के दिन सब लोग जल्दी से 3 बार ये वजीफा पढ़ लेना। मेरे भाइयों, ये दौलत का तेज तरीन वजीफा है। मेरे भाइयों, शाम तक 90 करोड़ भी मांगो तो अल्लाह देगा। इस वजीफे को करते ही आपके पास आज करोड़ों नहीं अरबों रुपए आ जाएंगे इंशाअल्लाह। माह ज़िलक़द के इस बाबरकत दिन में इस तस्बीह को, इस वजीफे को पढ़ने वाला अपनी आंखों से खुद तमाशा देख लेता है। जो लोग वजीफे पढ़ पढ़ के थक चुके हैं, किसी वजीफे से फायदा नहीं हो रहा, कोई वजीफा भी असर नहीं कर रहा, तो मेरे भाइयों आज ये वजीफा कर लो। खुदा की कसम, ऐसा मोजज़ा आपने कभी नहीं देखा होगा। ये तस्बीह, ये अमल पढ़ लेंगे, आपकी पूरी जिंदगी बदल जाएगी। अल्लाह वालों, आज जो खास अमल, जो वजीफा मैं आपके हवाले करने जा रहा हूँ, ये वजीफा घर में दौलत के अंबार लगा देता है। गायबी दौलत आना शुरू हो जाती है इस वजीफे को पढ़ते ही। अगर कोई बंदा ये वजीफा पढ़ता है तो इंशाअल्लाह आज के दिन ही मोजज़ा देखेगा। और काफी लोग ऐसे हैं जो वजीफा पढ़ पढ़ के थक चुके हैं, जो मायूस हैं, लाचार हैं, बेबस हैं, लेकिन इनको कामयाबी नहीं मिलती। इनके रास्ते में रुकावटें हैं, बंदिशें हैं, तो उनके लिए भी ये अमल बहुत खास है। वो भी इस वजीफे को पढ़ के देख लें, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ऐसा मोजज़ा फरमाएंगे, अल्लाह पाक ऐसा करम फरमाएंगे कि तमाम की तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियां खत्म हो जाएंगी। आज का ये जो वजीफा है, कितनी तादाद में पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है, वजीफा पढ़ने से क्या क्या फवाइद आपको मिलेंगे, वो सारे का सारा बताएंगे अच्छे तरीके से। आज इस खास वीडियो में पढ़ लीजिएगा। मेरे भाइयों, याद रखना कि 3 गुनाहों की माफी कभी नहीं होगी। हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला अपने बंदे के 3 किस्म के गुनाहों को माफ नहीं करेगा। इन गुनाहों के अलावा जिस कदर गुनाह होंगे इनको माफ कर देगा, लेकिन इन 3 गुनाहों को कभी माफ नहीं करेगा। वो 3 गुनाह कौन से हैं? अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ठहराना, नंबर 2 जादू करना या करवाना, और तीसरे नंबर पर अपने मुसलमान भाई के साथ हसद करना। अब जो पहला है, इसकी तशरीह कुछ इस तरीके से है कि अगर कोई आदमी इन गुनाहों से तौबा किए बगैर मर जाता है तो इसको माफ नहीं किया जाएगा। इन गुनाहों के अलावा जितने गुनाह होंगे, अगर अल्लाह ताला चाहेगा तो माफ कर देगा। शिर्क इस कदर संगीन जुर्म है कि शिर्क करने वाले आदमी का कोई अमल कबूल नहीं किया जाता। इसी तरह जादू जो है, ये वो बदतरीन गुनाह है जो आदमी को ईमान से खारिज कर देता है। हसद एक ऐसा जहरीला गुनाह है कि जो आदमी की साल साल की तमाम नमाजें, तिलावत, सदकात और दीगर इबादत एक लम्हे में बर्बाद कर देता है। लेकिन आजकल क्या है कि हम किसी अपने बहन भाई की अच्छी गाड़ी, अच्छा मकान, उसका लाइफस्टाइल देख लेते हैं तो हम हसद करना शुरू कर देते हैं। हम ये कहते हैं कि इसके पास ये क्यों आया है, इससे जेलस होते हैं। तो किसी की अच्छी चीज देखकर अपनी किस्मत पे शिकवा मत किया करो, अल्लाह ताला से मांगा करो। मेरे भाइयों, अल्लाह पाक जरूर अता फरमाएगा। अगर आपका यकीन इस कदर पुख्ता हो कि अल्लाह ताला देगा तो अल्लाह पाक जरूर अपने बंदे को अता फरमाता है। यकीन सबसे बड़ी ताकत है। जब आपका यकीन ही नहीं होगा, जब आप वज़ाइफ कर रहे हैं, नमाजें पढ़ रहे हैं, आपको यकीन ही नहीं कि पता नहीं इस वजीफे से मुझे कुछ मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो फिर मेरे भाइयों, इंसान को जब तक यकीन नहीं होता तो फिर इसके वज़ाइफ भी असर नहीं करते। जादू जो है वो हमारे माशरे में ये भी एक बहुत बड़ी लानत है। तो जो किसी से जेलस होते हैं वो कहते हैं कि किसी तरह ये चीज इससे खत्म हो जाए, इसके पास ना रहे, इस पे जादू जन्नत, इस तरह की चीजें शुरू करवा देते हैं। इससे भी कोशिश किया करो कि बचा करो। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको अपनी हिफ्ज़ो ईमान में रखे। अल्लाह पाक आपको अपनी गायबी खजानों से अता फरमाएगा। एक बार आप रब करीम से मांग कर तो देखिए। खास तौर पर सुबह शाम सूरा फलक और सूरा नास की तिलावत कर लिया करो, इससे भी अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखेंगे। तो मेरे भाइयों, आज दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के आज 3 ज़िलक़द इतवार के दिन
बावजू मसल्ले पे बैठ के आपने ये वजीफा पढ़ना है। आप चाहे सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, जोहर के बाद पढ़ लें, नमाज असर, मगरिब, इशा किसी भी नमाज के बाद पढ़ लें। पूरा दिन पूरी रात मौजूद है। जिसको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए आपने ये वजीफा बताए गए तरीके और तरतीब के साथ लाजमी पढ़ना है। बावजू मसल्ले पे बैठ के आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते मुबारका पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिम पढ़ लें। सिर्फ एक बार पढ़ना है। एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक बार दुरूद पाक पढ़ते साथ ही आपने फौरी तौर पर सबसे पहले अपने मकसद की नियत कर लेनी है। आप नया घर चाहते हैं, घर मांग लें। नई गाड़ी चाहते हैं, गाड़ी मांग लें। मनपसंद नौकरी, मनपसंद शादी, कर्ज से निजात, मियाँ बीवी में मोहब्बत, दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजत, बड़े से बड़े मकसद में कामयाबी के लिए आप ये वजीफा, आप ये अमल कर सकते हैं। आज रब करीम से थोड़ा ना मांगिएगा मेरे भाइयों, आज रब करीम से वो मांगिएगा जो आपको नामुमकिन लगता है। इंशाअल्लाह अजीज आज आपकी हर नामुमकिन हाजत मुमकिन में बदल जाएगी। अपने तमाम मकासद की नियत करने के बाद आपने फौरी तौर पर एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज करना है। वजीफा शुरू करने से पहले तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि हमने दुरूद पाक की महफिल के सिलसिले का आगाज किया हुआ है, जिसमें रोज की बुनियाद पर नमाज असर के बाद दुरूद पाक पढ़ा जाता है, जिनमें बुजुर्गों की कसरी तादाद होती है, जिनकी दुआओं में बहुत ज्यादा असर होता है। और नाज़रीन कराम, आप जानते हैं कि दुरूद पाक पढ़कर की जाने वाली दुआएं कभी रद्द नहीं जाती। अगर आप भी दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआओं में अगर आप भी अपना नाम शामिल करवाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना लाजमी है और वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में अपना नाम और जिस मकसद के लिए दुआ करवानी है वो मकसद जरूर लिखें, ताकि जो एक सिलसिला है, हमारा जो काफिला है, इसका हिस्सा आप भी बन जाएं, ताकि हमारे जो बताए वज़ाइफ हैं वो आप तक पहुंच सके और आप भी जिंदगी को आसान बना सकें। और बहुत से भाइयों और बहनों के जो दुआ में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमें कमेंट्स करते हैं और अपने अपने मसाइल बयान करते हैं, तो उन सब के लिए दुआएं कराई जाती हैं, जिनसे लाखों नहीं करोड़ों लोगों के मसाइल हल होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। चलते हैं वजीफे की जानब। आपने सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा मेरे भाइयों रब करीम के एक सफाती नाम का वजीफा है। आपने आज पहले नंबर पर या फताहू का वजीफा पढ़ना है। या फताहू रब करीम का एक ऐसा सफाती नाम है कि जब कोई बंदा रब को रब के नाम या फताहू से पुकारता है, या फताहू या फताहू या फताहू से पुकारता है, तो वो जात जो रहमान भी है, रहीम भी है, जो हर शय पे कादिर है, अपने प्यारे हबीब के वसीला जलीला से उस बंदे को माला माल फरमा देती है। जब कोई बंदा रब को या फताहू कह के पुकारता है, रब की जात अपने बंदे से इतना राजी होती है कि फरिश्तों से पूछती है कि ये कौन है जो या फताहू कहकर मुझे पुकार रहा है। फरिश्ते बंदे का नाम पेश करते हैं। रब फरमाता है, फरिश्तों मैं राजी हूँ, ये बंदा जो मांगता है, जितना मांगता है, इसे गैब से अता फरमा दो। आज आपने सबसे पहले नंबर पर या फताहू या फताहू या फताहू को पढ़ना है। कितनी बार पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, तवज्जो और ध्यान से सुन लीजिए। आपने या फताहू को हाथ की उंगलियों पे पढ़ लें, तस्बीह के दानों पे पढ़ लें। आपने सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है मेरे भाइयों। 11 बार या फताहू पढ़ते दौरान आपने किसी से बात नहीं करनी, ना कोई आपसे बात करेगा। आप जितनी तवज्जो, ध्यान और खलूस नियत के साथ या फताहू पढ़ेंगे, रब की जात उतनी ही जल्द आपकी हर हाजत को पूरा फरमाएगी। 11 बार या फताहू पढ़ते दौरान अगर आप हजरात 11 मकासद को जहन में रख के बैठेंगे तो 11 के 11 मकासद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी।
آپ نے یا فتح کو 11 بار پڑھنا ہے۔ توجہ کیجئے گا، وظیفہ کا طریقہ کار بتا رہا ہوں، ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ، بہت خاص ہے۔ آپ کے وظیفہ سکپ یا کاٹ کاٹ کے دیکھنے سے عمل کی کوئی خاص بات، وظیفے کا کوئی خاص حصہ چھوٹ گیا تو پورا سال پچھتانا پڑے گا۔ یا فتح ایک بار ہو گیا، یا فتح 2 بار ہو گیا، یا فتح 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے توجہ، دھیان، خلوص نیت کے ساتھ یا فتح کو صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ 11 بار یا فتح پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے میرے بھائیوں، وہ وظیفہ ہے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ۔ میرے بھائیوں، یہ وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے جب کبھی انسان پہ مشکل وقت آتا ہے، جب کبھی انسان پہ پریشانی آتی ہے، جب کبھی انسان پہ مصیبتیں آتی ہیں، جب کبھی انسان بے بس، لاچار اور مجبور ہو جاتا ہے، تو سمجھ لیں کہ رب کی ذات ناراض ہے۔ جب رب کسی سے ناراض ہوتا ہے نا میرے بھائیوں، تو مشکل وقت آتا ہے، پریشانیاں آتی ہیں۔ تو اس لیے جب کبھی آپ پہ مشکل وقت آئے، کوشش کریں کہ گھر کے خاموش کونے میں بیٹھ کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں، کیونکہ جس کے گناہوں کی توبہ ہو جاتی ہے وہ ایسے ہے جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا کیا گیا ہو، اور جس کے گناہوں کی پکڑ ہو جاتی ہے وہ ایسے ہے جیسے وہ دنیا کی کوئی بھی طاقت، کوئی بھی کوشش کر لے، وہ کبھی بھی کامیاب ہو نہیں سکتا۔ اس لیے آپ نے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ کو پڑھنا ہے۔ توجہ، دھیان اور خلوص نیت سے پڑھنا ہے۔ آپ نے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ ایک بار ہو گیا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ 2 بار ہو گیا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور 11 بار استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ پڑھتے دوران اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ جب جب آپ کی زبان سے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ نکل رہا ہو، آپ اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں۔ ہر انسان اپنے گناہوں کو بہتر جانتا ہے، اس لیے آپ نے اپنے گناہوں کی توبہ کرنی ہے تاکہ گناہوں کی بخشش ہو جائے۔ جب رب راضی ہو جائے، رب آسانیاں پیدا فرمائے، راستے کی رکاوٹیں ہٹ جائیں، بندشیں ٹوٹ جائیں، آسانیاں ہو جائیں، بندہ جس چیز میں ہاتھ ڈالتا ہے وہ سونا ہو جاتی ہے۔ آپ نے صرف 11 بار استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ کو پڑھنا ہے۔ 11 بار بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھنے کے بعد فوری طور پر آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ سورہ کوثر کا وظیفہ ہے۔ سورہ کوثر جسے رزق اور دولت کا وظیفہ کہا جاتا ہے، سورہ کوثر جسے مشکل کشا عمل بھی کہا جاتا ہے، سورہ کوثر جسے پڑھنے والا آج تک کبھی کسی حاجت سے محروم نہیں رہا۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی حاجات پوری نہیں ہو رہی، آپ کی خواہشات پوری نہیں ہو رہی، آپ کے گھر کے حالات بہتر ہونے کا نام نہیں لے رہے، تو میرے بھائیوں، دنیا جہاں کے تمام کام چھوڑ کے سورہ کوثر کو صرف 3 بار پڑھنا ہے، اور 3 بار سورہ کوثر پڑھنے سے آسمانوں اور زمینوں کا رزق آپ کے مقدر میں لکھ دیا جائے گا، وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا، سورہ کوثر کو صرف 3 بار پڑھنے سے مل جائے گا۔ اللہ والو، یہ آج 3 اعمال بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھنے ہیں، نہ آگے پڑھنے ہیں، نہ پیچھے پڑھنے ہیں، نہ تعداد میں کم نہ زیادہ ہوں۔ یہ وظیفہ آج کے دن کا خاص اور شرطی عمل ہے، اس لیے آپ نے اسے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر کو پڑھتے ساتھ ہی یاد رکھیے گا، اگر آپ اپنی دکان کے لیے پڑھ رہے ہیں، جس دکان پہ گاہک نہیں آتے وہاں گاہکوں کا رش لگ جائے گا۔ جس کاروبار میں ترقی نہیں ہے، جو کاروبار چلتا بند ہو چکا ہے، وہ کاروبار چمک اٹھے گا۔ کاروبار میں ترقی، عروج، کامیابی کے لیے پڑھ لو، من پسند نوکری، شادی کے لیے پڑھ لو، قرض دار ہو، قرض سے خلاصی اور نجات کے لیے پڑھ لو، دنیا کی بڑی سے بڑی حاجت، بڑے سے بڑے مقصد میں کامیابی کے لیے آج یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھنے ہیں۔ آپ نے سب سے پہلے نمبر پر 11 بار یا فتح پڑھنا ہے، دوسرے نمبر پر استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ کو بھی پڑھنا ہے 11 بار، اور تیسرے نمبر پر آپ نے
سورہ کوثر پڑھنی ہے اور سورہ کوثر کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھنے کے بعد آپ نے آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ وظیفہ مکمل ہو چکا۔ فوری طور پر رب کریم سے اپنی حاجات اور انعام لینے کا وقت ہے۔ یاد رکھیے گا، کوئی بھی وظیفہ ہے، کوئی بھی ذکر ہے، کوئی قرآنی سورت ہے، اللہ کے نام ہے یا قرآنی آیت ہے، یہ رب کو منانے کا ایک طریقہ ہے، رب کو راضی کرنے کا ایک طریقہ ہے، اور ہاتھ اٹھا کے دعا کرنا یہ رب سے انعامات لینے کا وقت ہے۔ اس لیے میری آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھنے کے بعد آپ نے دونوں ہاتھ اٹھا کے رب کریم سے دعا کرنی ہے۔ جب تک آپ کے دل کو سکون نہ ملے بار بار اپنے رب سے دعا کرتے چلے جائیں۔ ہو سکے تو سجدے کی حالت میں مانگیے گا۔ انسان سجدے کی حالت میں اپنے رب کے قریب ترین ہوتا ہے، اور جب کوئی بندہ سجدے کی حالت میں رب سے مانگتا ہے تو مانگنے والا بہتر نہیں بہترین سے نوازتا ہے۔ یہ 3 اعمال پڑھنے کے بعد دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اپنے پیاروں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر لازمی کیا کریں۔ جو کہ میں بار بار یہی کہتا ہوں کہ کوئی اچھی بات کسی کے ساتھ شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے، اور اللہ پاک صدقہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، صدقہ کرنے والوں کے رزق میں برکت ڈالتا ہے، صدقہ کرنے والوں کی پریشانیوں کو اور بیماریوں کو دور فرماتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، اچھی بات کو لازمی شیئر کیا کرو، یہ بات شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے، اس لیے اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کو روزانہ ہمارے چینل پر سننے کو ملتے رہیں گے۔ محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں وسعت، برکت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ میرے بھائیوں، کنجوسی نہ کیا کرو، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو ہم کروڑوں نہیں اربوں مانگتے ہیں، اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے کی باری آتی ہے تو ہم سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے، اور بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔